इलेक्शन की आमद है और 8 फरवरी इज अराउंड द कॉर्नर, तो बहुत गहमा गहमी जो है वो हो रही है। और हमारी कोशिश ये है कि इस ट्रांसमिशन के अंदर हम वो तमाम बड़े हलकों को कवर करें जो कि जिस पे पाकिस्तानी अवाम की निगाह भी है, और उन हलकों से बड़े बड़े सूरमा अपना वज़न भी आजमाएंगे, ज़ोर भी आजमाएंगे। तो देखना ये होगा कि 8 फरवरी को किसका जादू जो है वो अवाम के सर चढ़कर बोलेगा। कुछ हमने इससे पहले जो आपने देखी होगी कि हमारी जो नशरियात थी, स्पेशल इलेक्शन ट्रांसमिशन थी 7 से 9 के बीच में, उसमें अपने बहुत सारे हलके जो है हमारे पैनलिस्ट ने गो के उसमें मैं नहीं थी, लेकिन उसमें डिस्कशन की गई, हमारे गेस्ट के साथ भी इंटरेक्शन हुआ। और पंजाब की सिचुएशन पे बहुत चीज़ें डिपेंड करती हैं व्हेन इट कम्स टू इलेक्शन, क्योंकि पंजाब में अगर आप अच्छी खासी सीट्स अच्छे खासे मार्जिन से निकाल लेते हैं तो विफाक में आपका हुकूमत बनाने का जो फ्यूचर है वो नज़र आना शुरू हो जाता है, या फिर यूं कहूं कि वो सितारा चमकना शुरू हो जाता है। तो मेरे साथ मेरे पैनलिस्ट मौजूद हैं जो वैसे तो किसी इंट्रोडक्शन के मोहताज नहीं, लेकिन मैं करा देती हूँ। हमारे साथ दी मालिक साहब मौजूद है और उनके साथ मेरी बड़ी प्यारी कलीग जो है बतूल राजपूत और अली हैदर, इसके साथ साथ फ़रूख शहबाज भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। तो आज जो हम वैसे तो यहाँ वड़ाइस कहना जरूरी है, गुजरात डिस्कस करने लगे हो, वड़ाई चांदा इलाका सारा। सर वो आगाज आपसे करूंगी, मैं इख्तिताम फ़रूख पे करूंगी। अच्छा, आज जो हम ये हल्का डिस्कस करने वाले हैं वो बड़ा इम्पॉर्टेंट है, और हम गुजरात को बेसिकली ज़िला गुजरात को डिस्कस करने वाले, उसकी थोड़ी सी जो इन्फॉर्मेशन है वो दे देती हूँ। यहाँ पे 2 बड़े अहम हलके हैं, NA 62 और NA 64। आप मेरे पीछे स्क्रीन पर भी वैसे ये सारी इंफॉर्मेशन जो है वो देख सकते हैं कि किसने कितने वोट डाले, 2000 हासिल किया 2018 में, इसके ऊपर भी हम डिस्कशन करेंगे। और पंजाब जनरल इलेक्शन 2024 में जो है वो 10 डिवीज़न है, 36 अजला हैं, और कौमी असम्बली की जो नशिस्तें हैं, सीट्स हैं, वो 141 है। तो ये इन्फॉर्मेशन तो हमारी स्क्रीन पर हम आपके साथ शेयर करते रहेंगे, और भी इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करते रहेंगे। लेकिन चूँकि मालिक साहब हर जो पार्टी है वो दावा कर रही है, ख़ास करके मुस्लिम लीग नवाज, कि वो एक मेजॉरिटी वोट जो है वो हासिल करने में पंजाब से कामयाब हो जाएगी। लेकिन हम जो गुजरात का ज़िला डिस्कस करने वाले हैं उसमें 2 बड़े अहम मार्के हैं, तो मैं पहले वो डिस्कस कर लेती हूँ। उसमें जो इंटरेस्टिंग चीज़ ये है वो कि एक ख़ानदान जो कि एक लड़ाई के बाद, एक रिफ्ट के बाद 2 लख्त हो गया। वैसे तो चौधरियों के बारे में मशहूर है कि वो मिलाते हैं, वो कहते हैं जी मिट्टी पाओ, आओ रोटी शोटी खाइए कि नहीं खाती। लेकिन अब जो है ये मामला बहुत आगे चला गया है और लड़ाई बहुत ज़्यादा बढ़ गई ड्यू टू दैट कि PTI में जाना है कि PDM का साथ देना है। इस पर मैं चाहूँगी मैं थोड़ा सा आप रोशनी डाल दें। देखिए, लड़ाई तो अब पुरानी बात हो गई है, लेकिन मुझे चांस था आखिरी 2-3 दिन जब ये फैसला हो रहा था कि किधर जाना है, तो इस्लामाबाद में आई जस्ट हैपन टू बी इनके घर में, तो परवेज़ इलाही साहब भी थे, चौधरी शुजात भी थे, और 3 दिन आखिरी 3 दिन बहुत डिस्कशन इधर जाती थी उधर जाती थी। बड़े चौधरी साहब जो थे उनका ख्याल था कि हम इधर ही रहें, लेकिन मैं देखता था कि मोहम्मद सलाई जो हैं वो हमेशा स्वे कर देते हैं परवेज़ इलाही साहब को, और झगड़ा जाने से ज़्यादा जाने के तरीके पे हुआ था। एग्जैक्टली, वो मिठाई चौधरी नहीं, वो मिठाई तो बाकियों के साथ खाई थी ना। मेरी चौधरी साहब से भी इस पर बात हुई थी फिर बाद में, और फिर आई सॉ थिंग्स ऑल्सो। जब ये गए थे मिलने खान साहब को, तो इन्होंने चौधरी शुजात से, ये बकौल चौधरी शुजात साहब के मैं बता रहा हूँ, उन्होंने कहा कि हम जा रहे हैं फिर आके बात करेंगे, और उन्होंने कहा कि इस तरह हमारे वादे हुए हैं, तो उन्होंने कहा जी अब ना नहीं हो सकती, हम जाके बात करेंगे। वहाँ जाके इन्होंने अनाउंस कर दिया, तो चौधरी साहब को भी ना, बड़े चौधरी साहब को भी टीवी से पता चला क्या हो गया। सो इट वाज वेरी हार्ट ब्रेकिंग। आप समझते हैं मैं बेइज्जती है मेरी कि मेरे बात की, सब कुछ किया, लेकिन उसमें बहुत बड़ा फैक्टर ये था मेरा ख्याल है कि जो मोहम्मद सलाई थे वो कन्विंस थे उस वक्त कि PTI के पास कोई बड़ा नाम नहीं है खान साहब के पास पंजाब में उस लेवल का, और अगर हम इधर टाई अप, तो अल्टीमेटली चीफ मिनिस्टर मैं बनूंगा अगला, और उस चीज वो जो चीज़ चली है ना, फिर वहाँ से ओवर एस्टिमेट कर गए। आपको लगता है ओवर एस्टिमेट नहीं? मैं देखिए, उनकी कैलकुलेशन गलत नहीं थी,
ٹھیک ہے. ان کا خیال تھا کہ بزدار کے بعد اگر کوئی اسٹرانگ آئے گا تو ہمارا ہی باری آئے گی. وہ تو اوور آل ہی سب کچھ بدل گیا نا. اس میں تو وہ تو کلیٹرل ڈیمیج ہوتا ہے نا جس طرح, وہ تو کلیٹرل ڈیمیج تھے. تو ان کی اپنی ذاتی لحاظ سے پلاننگ غلط نہیں تھی. He was a good contender. لیکن I still remember جب باقاعدہ چودھری صاحب نے پی ٹی آئی جوائن کی تھی بطول, تو اس میں ہوا یہ تھا کہ پی ٹی آئی کے اندر سے آوازیں اٹھنا شروع ہو گئی تھی اور بڑے کلیشز سامنے آئے تھے, اور بہت لوگوں نے ڈرائنگ رومز میں بیٹھ کے اسے ناپسند کیا تھا. کچھ لوگوں نے ٹی وی پر بھی آ کر ہی کہہ دیا تھا کہ یہ نہیں ہونا چاہیے تھا, ہمارے ساتھ زیادتی کر دی خان صاحب نے. تو یہ آپ سمجھتی ہیں کہ وہ بھی ایک پوائنٹ تھا جہاں پر بہت ساری چیزیں بکھر گئی, پی ٹی آئی کے اندر بھی یہ رفٹ جو ہے وہ اندر تک چلی گئی؟ ہاں بالکل فروا. اور دیکھیے آج جو پریزیڈنٹ ہیں اور وہ الیکشن لڑے ہیں اور جتنی لائلٹی انہوں نے شو کی ہے, لڑ بیچارے جیل سے رہے نا, یہ نکلتے ہیں باہر پھر چلے جاتے ہیں. لیکن دنیا میں ایسی مثالیں ہیں کہ آپ جیل سے لڑیں اور جیتیں. بالکل بالکل انٹرنیشنلی ایسی مثالیں ہیں. لیکن جو آپ بات کر رہی ہیں وہ بالکل صحیح ہے. اس سے عمران خان کی بھی مورل ویلیوز ہم ذہن میں ریوائز کر سکتے ہیں, کیونکہ انہوں نے جس کو بھی چور ڈاکو کہا, یہ واحد ان کی سٹیٹمنٹ تھی پرویز الہی صاحب کے بارے میں, جن کو انہوں نے شامل بھی کیا, and he was proud of the fact and it was one of the main divisions in PTI as well. ٹھیک ہے, میرے ساتھ جو گیسٹ ہیں وہ آ چکے ہیں, تو میں باقی دونوں پینلسٹ کی طرف بھی جاؤں گی, لیکن اون عباس بپی صاحب نے, سینیٹر اون عباس بپی ہمیں جوائن کر چکے ہیں. سر بہت شکریہ, آپ نے وقت نکالا ہماری اسپیشل ٹرانسمیشن کے لیے. پی ٹی آئی اب بلے کے ساتھ نہیں ہے اگر میں یوں کہوں, تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو چھکے چوکے آپ نے لگانے تھے, اور علی محمد صاحب کہہ رہے تھے کہ بلہ رہنے دو, چھکے چوکے ہم خود لگا لیں گے, اب جو چھکے چوکے جس سے لگانے تھے وہ ہے ہی نہیں, ایلیمنٹ ہی آپ کے پاس نہیں ہے, تو آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ جو اپ کمنگ الیکشن ہے اس میں کوئی پاسبلٹی ہے چھکے چوکے لگنے کی؟ بسم اللہ الرحمن. دیکھیں چھکے چوکے جو ہے نا وہ بلے نہیں خان صاحب نے لگانے تھے. آئی ایم شیور کہ جس قسم کی کیمپین اس وقت اڈیالہ جیل سے خان صاحب کر چکے ہیں, ہمارے امیدواروں کو اتنا بڑا پرابلم نہیں ہونا. یس کنفیوژن اپنی جگہ پہ ضرور تھا کہ جب بلہ اچانک ایک رات کو 11:30 بجے اچانک اٹھ گیا, تو اس کا بیک اپ پلان میں جس قسم کے نشانات, جس قسم مضحکہ خیز نشانات ہمیں الاٹ کیے گئے اس کے ساتھ اسٹیبلش ہونا. لیکن اس وقت جو پاکستان ہے وہ پاکستانی 2018 میں تھا. سوشل میڈیا وارفیئر جو ہے it has come to a very large extent, جہاں پہ لوگ اب اپنے گھروں میں یہ آئیڈینٹیفائی کر لیتے ہیں کہ کون کس کے ساتھ کھڑا ہے. اب ویری فرینکلی میں ساؤتھ پنجاب میں بیٹھا ہوں, تو ساؤتھ پنجاب میں راجن پور جیسے حلقے میں اگر لوگ واٹس ایپ کے اوپر میسج کر کے چیک کر رہے ہیں کہ جی کون سا پی پی ہے میں کون سے نشان جی یا جس کو ٹکٹ ہے وہ کون سا شخص ہے, تو آئی ایم شیور پورے پاکستان کے حلقوں میں یہ. سو یس اٹ واز اے کنفیوژن ارلی سٹارٹ, لیکن الحمدللہ 8-10 دن کا جو ہمیں مارجن مل گیا, اس وقت حالات بالکل ہماری کور میں آ چکے ہیں. اور یہ سجیسٹ کرنا کہ جی بلے کی ناموں سے ہمیں جو لیول پلینگ فیلڈ کا ایشو تھا وہ اپنی جگہ پہ, کہ ہمارے جو کینڈیڈیٹس ہیں وہ بیچارے کیمپین نہیں کر پا رہے, اور ایز اے ٹوڈے اس وقت تک وہ اپنے حلقوں میں نہیں جا پا رہے. کسی کو کارنر میٹنگ کی اجازت نہیں ہے, کوئی ریلی نہیں نکال سکتا, خان صاحب کی فوٹو نہیں ہے, جھنڈا نہیں نکال کے جا سکتا. آئی ایم شیور یہ اپنی جگہ پہ ایک ایشو ضرور ہے, لیکن کیونکہ پاکستانی عوام کو فیڈ کرتے ہوئے سمجھاتے ہوئے اب 1.5-2 سال ہو چکا ہے, اینڈ دے انڈرسٹینڈ ویری ویل کہ جو خان صاحب کی لڑائی ہے, جو انہوں نے ایک نیریٹو بلڈ کیا ہے, لوگوں نے اس کو اتنی اچھی طرح ابزارب کر لیا کہ چاہے نشان ہو. آئی ایم شیور 8 فروری کو the results will be very much fair in PTI.